बाजार में नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, इन 5 महीनों में 350 किलो का कारोबार सारे बाजार। और अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ IM में वाहिद अकेला 535 kgs का कारोबार किया। पूरे बेंगलोर के अंदर तकरीबन 200 से 220 दुकानें हैं, बड़े छोटे कॉर्पोरेट सब, उनमें से एक हम भी हैं। तो उनकी क्वांटिटी कुल मिला के भी हमारी एक शोरूम की क्वांटिटी से मैच नहीं कर पाएगी। हाँ, डीमोनेटाइजेशन 80% मार्केट ऑलरेडी किल कर चुका था। अब क्योंकि ये अल्लाह की बरकत इस तिजारत के अंदर ऐसी है, क्योंकि आज का मुसलमान उसी चीज पे भरोसा करता है जो उसको दिखाई देता है और जिसमें फायदा है। उसको ना बरकत दिखाई देती है, ना रहमत दिखाई देती है, ना अल्लाह दिखाई देता है। तो आज का हमारा ईमान बिल्कुल कमजोर हो गया है। लेकिन IM एक जिंदा एग्जाम्पल है जो अल्लाह की निगरानी में चल रहा है, और अल्लाह के फजलो करम से हर एक आदमी का सरमाया सोने की शक्ल में सिक्योरिटी बन के है। और जब हुकूमत के क्योंकि ट्रांजैक्शन जैसे जैसे बढ़ता गया और वन ऑफ द हाईएस्ट टैक्स पेयर्स हम जैसे बनते गए, और मारवाड़ियों ने एकदम से, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जो भी ज्वेलरी कम्युनिटी है, उन्होंने एकदम शक जाहिर कर दिया कि भाई इनके पास इतना सोना आया कहां से। तो गवर्नमेंट एजेंसीज एक्टिवेट हो गई, और जब गवर्नमेंट एजेंसीज हमारे पास आई, उनको 1 ग्राम भी बगैर बिल के नहीं मिला। हर 1 ग्राम, बैंगलोर में ये एक वाहिद ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो एक्साइज के अंदर रजिस्टर्ड है। कोई भी जेवर का दुकान एक्साइज कस्टम्स के अंदर रजिस्टर्ड नहीं है, और हमने मिलियंस ऑफ रुपीस एक्साइज हमने पे की हुई है। अगर मैं आपको बताऊं, सिर्फ जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं जिसमें वैट और एक्साइज आती है, तकरीबन हमने 50 मिलियन हमने पे की हुई है सिर्फ 1 साल, फाइनेंशियल ईयर 16-17। तो अल्लाह के फजल और करम से ये एक ऐसा इदारा है जिसके अंदर ट्रांसपेरेंसी है, जिसके अंदर उलमा इकराम की रजामंदी है। हाँ, कुछ जगह ऐसे हैं जहां हमने ये भी देखा है कि उलमा इकराम ने एतराज किया है और हमने उन तक पहुंचने की भी कोशिश की है। लेकिन ये एक ऐसा कारोबार है, जब तक कोई इसके अंदर आके इसको देख नहीं लेता, ये समझ नहीं पा सकता। समझना बहुत ही मुश्किल है। तो इसका मतलब ये है कि आप जैसे आपके हर प्रोडक्ट के लिए उलमा से रुजू करते हैं, इसी तरह आप अपनी तिजारत को हुकूमत की नज़र में वाइट दिखाने की पूरी कोशिश करते हैं, या पूरा वाइट है, या कोशिश कर रहे हैं। देखिए, जहां तक समझा, इसलिए कि अभी जो हालिया अखबारात में आ रहे हैं वो इश्काल आप पर इसी की तरह कर रहे थे कि कुछ इनकम टैक्स के अफसरान आ गए और फलां हुआ। खैर, इनकम टैक्स अफसरों का काम ही है छापामारी का, उनका फिर दूसरा कोई तो काम नहीं है। उनको जब खबर मिलती है कि फलां चीज हो रही है तो छापामारी करते हैं। मगर छापामारी का मतलब ये नहीं कि आप उसको फलां जगह फलां कंपनी में छापामारी हो गई तो वो कंपनी जो है गैर कानूनी होगी। तो जब फिलहाल जो अखबारात में छपा, क्या आपके पूरा का पूरा वाइट उनको मिला या कोई एतराजात की क्या है आपके मामला? देखिए, सबसे अहम चीज इनकम टैक्स हो या हुकूमत की कोई एजेंसी हो, ये सब हमारे लिए बहुत ही कम मायने रखते हैं। सबसे अहम चीज ये है कि अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करें। अगर हम कोई हलाल तिजारत कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कुरान और हदीस के रास्ते पे चलना ही जरूरी नहीं, इसके साथ ही साथ जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है इसको फॉलो करना भी लाज़िम हो जाता है हदीस के हिसाब से। अल्हम्दुलिल्लाह बिइज़्निल्लाह, अगर हमारी हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन ये कहती है कि ये ब्लैक मनी है तो हम उसको हराम करार दें, और अगर ये हलाल तिजारत है तो इसके अंदर शरई तौर पे भी सारे कवानीन को फॉलो करना लाजमी है और हमारे लॉ ऑफ द लैंड को भी फॉलो करना लाजमी है। तो जैसे मैंने पहले बताया कि हमारे जो सरमायाकार होते हैं ये रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर रजिस्टर्ड होते हैं। जैसे ये उसके अंदर रजिस्टर्ड होते हैं, इनकी केवाईसी तैयार होती है, नो योर कस्टमर, जिसके अंदर इनके बैंकिंग डिटेल्स, इनके आधार डिटेल्स, ये सारी चीजें इनकम टैक्स को उसी सेकंड चले जाती हैं।
اور انہوں نے کمپنی میں کتنا سرمایہ لگایا ہے یہ بھی انکم ٹیکس کو چیک کرتا ہے. اب مثلاً آپ ہماری کمپنی میں آئے تحقیق کرنے کے لیے, آپ کو سارے رولز اینڈ ریگولیشن پسند ہو گئے اور ہم ایک پارٹنرشپ ڈیل میں آ گئے. جیسے آپ اٹھ کے یہاں سے گھر تک بھی نہیں پہنچتے, آپ کی ڈیٹیلز ROC منسٹری آف کارپوریٹ افیئرز اور انکم ٹیکس کو چلی جائے. تو یہاں پہ جتنا ہم کلیئر اور وائٹ شرعی اعتبار سے کرنا ہے اس سے ڈبل ہم الحمدللہ لا آف دا لینڈ کو فالو کر رہے ہیں. ہاں جہاں تک آپ کے انکم ٹیکس کے سرچ کا سوال تھا, یہ ایک چیز جاننا بہت ضروری ہے. یہ آپ دوسرے کارپوریٹ جویلر سے بھی آپ ویریفائی کر سکتے ہیں اس بات کو. ہر جویلری کا جو شو روم ہوتا ہے اس کے اندر انکم ٹیکس اسٹاک چیک, کسٹمز اسٹاک چیک, سیلز اسٹاک چیک, ایکسائز اسٹاک چیک اور ویٹ اسٹاک چیک, یہ 5 ایسے ادارے ہیں جن کا سال میں ایک دفعہ آنا لازمی ہے اسٹاک چیک کرنے کے لیے. اور ہم ان کو ہم اگنور بھی نہیں کر سکتے کیونکہ یہ پارٹ آف دا پروسیس ہے, کیونکہ یہ ایک ایکسٹرنل آڈٹ ہوتی ہے حکومت کی طرف سے. اور الحمدللہ جو بھی فگرز آپ نے نیوز پیپر میں دیکھے ہیں, جہاں تک کہ بھئی ان کے پاس اتنے کروڑ کا پیسہ آ گیا تھا, ایبسلیوٹلی کوئی ایویڈنس نہیں ہے, اس کے پیچھے کوئی ریزن ہی نہیں ہے. اگر ایسی کوئی چیز ہوتی تو کمپنی کے اوپر بہت سارے آفت آ گئے ہوتے ہیں. اور جہاں تک دوسرا سوال تھا کہ بھئی ان کے پاس 1200 کلو سونا ہے, وہ فگر بھی غلط ہے. صحیح فگر میں آپ کو بتاتا ہوں. 1500 کلو تو ہمارے پاس زیور ہیں, اور 1.5 ٹن سے زیادہ ہمارے پاس بلین ہے, اور 70 ٹن سے زیادہ سلور ہے, اور 30,000 کیرٹ سے زیادہ ہمارے پاس ڈائمنڈ ہے. یہ صرف ریٹیل کا. اس کے علاوہ ہمارا بلین ہے, اور اس کی آڈٹ رپورٹ آلریڈی سبمٹ کر دی گئی. اور جہاں تک بلیک اینڈ وائٹ کا سوال ہوتا ہے, اگر آپ ایک کاروبار کو کارپوریٹ لیول پہ چلا رہے ہوتے ہیں, یہاں پہ آپ لائن کو کراس کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ انشاءاللہ ہمیں صحیح راستے پہ لے جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں فکر و خبر کے ذریعے سے آپ کے سرمایہ کاروں کو بھروسہ دلا سکتا ہوں کہ جو ہے آپ کا سرمایہ محفوظ ہے. الحمدللہ. اچھا, ایک اور سوال ہے میرے پاس. میں نے کئی مرتبہ دیکھا ہے کہ بہت سارے سوالات اس سے پہلے بھی کچھ علماء نے بھی کچھ اعتراض جتایا کہ فلاں چیز نہیں, فلاں چیز نہیں, پھر اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوا. جب سب کچھ ٹھیک ہے اور چل رہا ہے اور قانون کے اعتبار سے, تو آپ میڈیا کے سامنے آ کر کیوں نہیں بات کرتے؟ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ IMA ایک ایسا ادارہ ہے جو 5 مقاصد کو لے کے میدان میں اترا ہوا ہے, اور وہ مقاصد اتنے بڑے ہیں کہ اس کو پانے کے لیے ہمیں ایک بہت ہی اسٹرانگ انسٹیٹیوشن تیار کرنا ہے. اور اس میں ہمیں ہر ایک انڈین سٹیزن کی ایکسپرٹیز اور ان کی پارٹیسپیشن کی ضرورت ہے, کیونکہ یہاں ہمیں اگر سود کو ختم کرنا ہے تو اس سے پہلے ہمیں انسانیت کو بچانا ہے. اور انسانیت میں کوئی نہ ہندو ہے, نہ مسلمان ہے, نہ کرسچن ہے. اگر کوئی ہمارا بھائی بھوکا ہے تو اس کے بھی ہم جوابدار ہیں اگر اللہ کے سامنے جا کے. تو آئی مانیٹری ایڈوائزری ابھی ایک 13 کمپنیوں کی ایک گروپ ہے, اور اس کو ہم ابھی گراس روٹ لیول پہ تیار کر رہے ہیں. اس کو ہم ایک برانڈ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, فنڈامنٹلی اس کو رائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. IMA کو صحیح بنتے بنتے 2023-2025 ہو جائے. آپ جو سوال کر رہے ہیں کہ ہم میڈیا کے آگے کیوں نہیں آ رہے ہیں, اس کے 2 امپورٹنٹ ریزنس ہیں. پوائنٹ نمبر 1, ہم نہیں چاہتے ہیں کہ IMA ایک کمرشل پلیٹ فارم. اور پوائنٹ نمبر 2, ہم نہیں چاہتے ہیں کہ کسی بھی کمرشل ایڈورٹائزمنٹ کے تھرو